ये देखें, ये इस तरफ भी आपको गधे नज़र आते हैं, ये इधर भी गधे हैं। और ये वो पिंजरा है, बहुत बड़ा पिंजरा है, जिस पिंजरे के अंदर गिद्ध परिंदे को रखा गया है। ये देखें, ये गिद्ध फार्म बनाया गया है, इसे वेलचर हाउस कहा जाता है। यहाँ पे सारे के सारे गिद्ध मौजूद हैं। ये देखिए उड़ रहे हैं, उड़ते हुए आपको नज़र आएंगे, लेकिन आपको इनके करीब जाने की इजाज़त नहीं है। ये देखिए एक बड़ा खूबसूरत मंजर है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, मैं हाफिज़ नदीम अब्बास और आप देख रहे हैं छांगा मांगा का जंगल यूट्यूब चैनल। इस वक्त मैं छांगा मांगा जंगल के अंदर मौजूद हूँ। आज आपके लिए छांगा मांगा जंगल के अंदर से एक ऐसी वीडियो लेके आए हैं जो बड़ी ही बेहतरीन और नायाब वीडियो है। इसकी वजह यह है कि छांगा मांगा जंगल के अंदर एक ऐसा फार्म बनाया गया है जिसे गिद्ध फार्म कहा जाता है। आज इंशाल्लाह हम आपको ये गिद्ध फार्म जो है इसका विज़िट करवाएंगे और दिखाएंगे कि ये फार्म के अंदर किस तरह से गिद्ध, जिसे हमारी ज़बान में इल कहा जाता है, चील भी कहा जाता है, और ये बड़े बड़े परिंदे हैं जिनको फार्म के अंदर रखा गया है। आज की वीडियो के अंदर हम इन गिद्ध फार्म को देखेंगे कि यहाँ पे गिद्ध मौजूद हैं और वो कैसे मनाजर हैं, क्योंकि ये परिंदा ऐसा है जो कि पूरे पाकिस्तान के अंदर नापैद होने के करीब है। छांगा मांगा जंगल के अंदर गिद्ध फार्म बनाया गया है। इनकी नस्ल को बचाने के लिए बहुत मेहनत की जा रही है ताकि ये परिंदा जो है ये दुनिया से नापैद ना हो जाए, कहीं दुनिया से ये ख़त्म ना हो जाए। हुकूमत ने इनके ऊपर बहुत ज़्यादा खर्चा भी किया है और इनकी देखभाल बहुत ज़्यादा की जा रही है। हम आगे बढ़ेंगे और आपको दिखाते हैं कि जंगल के अंदर ये फार्म कैसा बना हुआ है और वहाँ पे गिद्ध कितनी मौजूद हैं, और उनके बारे में आपको मालूमात देने की कोशिश करते हैं कि ये परिंदा कैसा है और ये कितने साल के बाद कितने अंडे देता है और ये दुनिया के अंदर इस वक्त कितने मौजूद हैं और इनके ख़त्म होने की वजह क्या थी। क्योंकि ये गिद्ध परिंदा जो है ये अब हमें कहीं भी नज़र नहीं आता। ये पहले तो फ़ज़ा के अंदर उड़ते हुए हमें बहुत ज़्यादा नज़र आते थे। कहीं पर भी कोई जानवर मर जाता था, उसे सड़क के ऊपर या जंगल के अंदर या मैदान के अंदर फेंका जाता तो ये सारी की सारी गिद्ध जो है ये जमा होकर उसके गोश्त को खा जाती थी और हड्डियाँ बाकी रह जाती थी। और अब दुनिया के अंदर बेशुमार बीमारियाँ फैलने की वजह भी ये है, ये गिद्ध परिंदा जो था ये मुर्दार को खाया करता था। ये खुद शिकार नहीं करता था, कोई भी जानवर मुर्दा इसे मिल जाता तो ये उसको खा जाया करता था और बेशुमार बीमारियां जो थी वो फैलती नहीं। जब कोई जानवर मर जाता है तो लोग उसे सड़कों के साथ फेंक देते हैं और उससे बेशुमार बीमारियां जो हैं वो फैलना शुरू हो चुकी हैं। ये गिद्ध परिंदा जो है ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है, इसे बचाया जा रहा है, इसकी ज़िंदगी को महफूज किया जा रहा है, लेकिन ये चंद एक रह गए हैं। लेकिन पाकिस्तान के सबसे बड़े जंगल जिसे छांगा मांगा जंगल कहा जाता है उसके अंदर बाकायदा तौर पर ये गिद्ध फार्म बनाया गया है जिसके अंदर इस परिंदे को पूरी बचाने की कोशिश की जा रही है ताकि इसे बचाया जाए और दोबारा से इसे जंगल के अंदर आज़ाद कर दिया जाए और अल्लाह ताला की ये बहुत बड़ी नेमत जो परिंदे की शक्ल में अल्लाह ने हमें अता की थी वो हमसे छिन न जाए, ये नापैद ना हो जाए। आइए आगे बढ़ते हैं और आपको दिखाते हैं कि ये गिद्ध फार्म कैसा है, यहाँ पे कितनी इल्लें मौजूद हैं, यहाँ पे कितनी गिद्ध मौजूद हैं और वो कितनी देर के बाद अंडा देती हैं। आइए देखते हैं आज की वीडियो को। ये देखें, ये है छांगा मांगा जंगल के अंदर बना हुआ गिद्ध फार्म जिसके अंदर गिद्ध परिंदा जो है उसे नापैद होने के लिए बचाया जा रहा है और उसे यहाँ पे रखा गया है। यहाँ पे बहुत सख्त पाबंदी है कि यहाँ पे अंदर दाखिल नहीं होने देते, क्योंकि ये गिद्ध परिंदा जो है ये साल के बाद अंडा देता है। तो साल के बाद जब ये अंडा देता है तो इसके अंडे की बहुत ज़्यादा हिफाजत की जाती है और बार बार ये कोशिश की जाती है कि कोई इसके करीब ना आए, कहीं इसका अंडा जो है वो टूट ना जाए। तो ये गिद्ध फार्म है जो चारबला के करीब छांगा मांगा जंगल के अंदर बनाया गया है। ये देखें, ये गिद्ध फार्म इसके सामने हम मौजूद हैं, ये इसका बोर्ड लगा हुआ है और ये देखें ये इसका मेन दरवाज़ा है। जो पहले आपको दिखाया गया था वो इसका एक दरवाज़ा बना हुआ है, लेकिन मेन दरवाज़ा इंटर होने के लिए ये दरवाज़ा बना हुआ है। यहाँ पे इसकी मुकम्मल मालूमात लिखी हुई है। ये देखिए, जब आप अंदर दाखिल हुए तो अंदर दाखिल होने के ऊपर पाबंदी है, आप अंदर दाखिल नहीं हो सकते। तो ये आपको दूर दूर से बना के वीडियो इसलिए दिखा रहे हैं कि अंदर जाने के ऊपर बहुत ज़्यादा पाबंदी है। पाकिस्तान के अंदर गिद्ध नायाब हो गए हैं, तो इनकी अफजैश के लिए छांगा मांगा जंगल के अंदर ये देखें आपको जो नज़र आ रहा है ये खसूसी तौर पे एक बेहतरीन फार्म बनाया गया है। ये वेलचर हाउस से तमीर किया गया है। ये परिंदा अपनी बका के मसले में दो चार है। महकमा जंगली हयात ने इस नायाब गिद्ध को रेस्क्यू करके अफजैश नस्ल के लिए छांगा मांगा के जंगल के अंदर WWF के तावन से एक बहाली सेंटर कैम्प किया है। ये जो आपको नज़र आ रहा है ये एक बहाली सेंटर जो है ये छांगा मांगा जंगल के अंदर बनाया गया है। खसूसी इस वेलचर हाउस पर जंगली हयात के माहिरीन की ज़ेर निगरानी गिद्ध की जो नस्ल है उसे बढ़ाया जा रहा है, बहुत ज़्यादा कोशिश की जा रही है। इब्तदा के अंदर यहाँ पे गिद्ध जो लाए गए थे इनकी तादाद 8 थी, अब ये तकरीबन 35-40 के करीब हो चुके हैं। और इस परिंदे की ख़ास बात यह है कि इसकी मादा जो है वो साल के अंदर सिर्फ एक अंडा देती है, जिसकी वजह से इसकी तादाद बड़ी सुस्ती के साथ आगे बढ़ रही है।
باقاعدہ طور پہ یہاں پہ جانور رکھے گئے. یہ دیکھیں یہ آپ کو گدھے نظر آ رہے ہیں. ان کی خوراک کے لیے مختلف جگہوں سے گدھوں کو لایا جاتا ہے, پھر ان گدھوں کو ذبح کر کے گدھ جو ہیں ان کی خوراک کا بندوبست کیا جاتا ہے. ہمیں زیادہ ان کے قریب جانے سے منع کیا گیا ہے کیونکہ یہ انسانوں سے پرندے بہت زیادہ ڈرتے ہیں. یہ دیکھیں یہ ان کی خوراک کے لیے یہاں پہ باقاعدہ طور پہ گدھے موجود ہیں. یہ گدھے جو ہیں یہ ذبح کر کے یہ گدھ کے سامنے پھینکے جاتے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کافی زیادہ گدھے یہاں پہ پھر رہے ہیں. ہم نے یہ ویڈیو دور دور سے اس لیے بنائی ہے کہ ان کے قریب اگر جائیں تو یہ ڈر جاتی ہیں, اور سال کے اندر مادہ ایک انڈا دیتی ہے. اگر ڈر کی وجہ سے یہ انڈا ٹوٹ جائے تو ان کا بہت بڑا نقصان ہو جاتا ہے. یہ دیکھیں یہ اس طرف بھی آپ کو گدھے نظر آتے ہیں. یہ ادھر بھی گدھے ہیں, اور یہ وہ پنجرہ ہے, بہت بڑا پنجرہ ہے جس پنجرے کے اندر گدھ پرندے کو رکھا گیا ہے. یہ دیکھیں یہ مکمل طور پہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سارے گدھے یہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں. یہ اس فارم کا پہلا گیٹ ہے لیکن اسے استعمال نہیں کیا جاتا. گدھ پرندہ جو اب نایاب ہو چکا ہے, اس کے مرنے کی وجہ جو سب سے بڑی ہے وہ یہ ہے کہ جانوروں کو جو ٹیکے وغیرہ لگائے جاتے تھے, خطرناک ٹیکے, تو وہ جانور جب فوت ہو جاتے تھے, مر جاتے تھے, تو ان کے گوشت کے اندر اس کے اثرات باقی ہوتے تھے. اور جب یہ پرندہ ان کے جسم کو, ان کے لاش کو کھاتا تھا تو پھر اس کی وجہ سے یہ پرندہ بھی اس دنیا سے ختم ہونا شروع ہو گیا. آج کی ویڈیو کے اندر ہم نے آپ کو دکھایا کہ چھنگا منگا جنگل کے اندر ایک گدھ فارم بنا ہوا ہے جو کہ بہت ہی زبردست چھنگا منگا جنگل کے اندر کام ہو رہا ہے. اور یہ گدھ پرندہ جو ہے یہ بہت ہی زیادہ اہمیت کا حامل ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نعمت تھی, کیونکہ یہ جب بھی کوئی جانور مرتا تھا تو اس جانور کو جب پھینک دیا جاتا تھا تو یہ گدھ جو تھا یہ اسی جانور کو کھا کے زندہ رہا کرتا تھا. اور بے شمار بیماریاں جو تھی یہ اسی وجہ سے ختم ہو گئی تھی کہ مردار جانور جو تھے ان کو کھانے کے لیے یہ پرندہ موجود تھا. لیکن اچانک سے پھر جانوروں کو جو خطرناک قسم کے ٹیکے لگائے گئے, ان ٹیکوں کی وجہ سے پھر وہ جو اثرات تھے وہ جانور کے جسم کے اندر موجود ہوتے, جب وہ جانور مر جاتا تو اس کے گوشت کو کھانے کی وجہ سے یہ پرندہ جو اسے گدھ کہا جاتا ہے یہ ناپید ہونا شروع ہو گیا. تو اب اس چھنگا منگا جنگل کے اندر جو پاکستان کا سب سے بڑا انسانی ہاتھوں سے لگایا ہوا جنگل ہے, اس کے اندر اس پرندے کو بچانے کے لیے بہت محنت کی جا رہی ہے. باقاعدہ طور پہ حکومت نے لوگوں کو مقرر کیا ہوا ہے جو ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں کہ اس پرندے کو بچایا جائے اور اسے دوبارہ سے اس قابل بنایا جائے کہ یہ دوبارہ آزاد کر کے تو اسے چھنگا منگا جنگل کے اندر اسے عام کیا جا سکے. تو چھنگا منگا جنگل کے اندر یہ قدم جو اٹھایا گیا ہے کہ اس پرندے کی دیکھ بھال کی جا رہی ہے, اس کی نسل کو بڑھانے کے لیے بہت زیادہ کوشش کی جا رہی ہے. تو آج کی ویڈیو صرف اور صرف اس گدھ کے متعلق ہم نے بنانی تھی اور آپ کو دکھانا تھا کہ چھنگا منگا جنگل کے اندر حکومت نے ایک بہت ہی زبردست قدم اٹھایا ہوا ہے کہ یہ پرندہ جسے گدھ کہا جاتا ہے یہ ختم ہو رہا تھا, ناپید ہو رہا تھا, تو اسے باقی رکھنے کے لیے, اس کی نسل کو بڑھانے کے لیے یہ ایک فارم بنایا گیا جسے گدھ فارم کہا جاتا ہے. اور یہاں پہ جب آپ آئے تو ہم نے دیکھا کہ لوگ یہاں پہ ہمہ تن کوشش کر رہے ہیں اور ہر وقت مصروف ہیں. وہ ہر وقت یہ دیکھ بھال کر رہے ہیں کہ یہ گدھ جو ہے اسے بچایا جائے اور ان کی دیکھ بھال کی جائے. ہر طرح سے وہ ان کی دیکھ بھال کر رہے ہیں. یہ ایک ایسا پرندہ ہے جو دنیا میں ناپید ہونے کے قریب ہے اور چھنگا منگا جنگل کے اندر واحد چھنگا منگا جنگل ہے جس کے اندر اس پرندے کو دوبارہ سے اس کی نسل کو بڑھانے کے لیے بہت زیادہ کوشش کی جا رہی ہے. اور باقاعدہ طور پہ یہ گدھ فارم بنایا گیا ہے جس کے اندر یہ گدھ موجود ہیں. میں حافظ ندیم عباس آپ کو دکھاتا ہوں چھنگا منگا جنگل اندر سے کیسا ہے, چھنگا منگا جنگل کے مناظر کیسے ہیں اور چھنگا منگا جنگل کے بارے میں معلومات دینے کی کوشش کرتا ہوں. اگر مزید آپ چھنگا منگا جنگل کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں, چھنگا منگا جنگل کے متعلق آپ معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں کہ چھنگا منگا جنگل اندر سے کیسا ہے, اس کے اندر کون کون سی چیزیں ہیں, کون کون سے رستے ہیں, کون سے رستے استعمال کرنے چاہیے اور کون سے رستے استعمال نہیں کرنے چاہیے, اگر یہ ساری چیزیں آپ جاننا چاہتے ہیں اور چھنگا منگا جنگل کے بارے میں معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو جلدی سے اس ویڈیو کو بھی لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں.